وعلى آله صلوات صلی علی محمد وعلی محمد خوشنودی امام زمانہ بآواز بلند صلوات اللہم صلی علی محمد وعلی محمد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا مولانا أبي القاسم محمد اللہم صلی علی محمد وعلی محمد الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعده فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللہم صلی علی محمد وعلی محمد بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام تر حمد و ثنا زیبا ہے اس خالق کے قوم مولا کی کہ جس کی حمد و ثنا کائنات کا ذرہ ذرہ کر رہا ہے. اس پاک پروردگار کی ربوبیت میں مولائے کائنات حضرت علی ابن ابی طالب اللہم صلی علی محمد وعلی محمد ارشاد فرماتے ہیں کہ بار الہ میں تیری عبادت نہ تو جنت کی لالچ میں کرتا ہوں اور نہ ہی مجھے جہنم کا خوف ہے، بلکہ میں تجھے لائق عبادت جان کر تیری عبادت کرتا ہوں کہ جب جب میں تیری قدرت کے حسین نظاروں کو دیکھتا ہوں تو میری پیشانی خود بخود سجدہ ریز ہو جاتی ہے کہ تو ہی وحدہ لا شریک ہے، تو ہی احسان الخالقین ہے. بس پروردگار تو میرا رب ہے کہ جسے میں پسند کرتا ہوں. اب تو مجھے ایسا عبد بنا دے کہ جیسا کہ تو پسند کرتا ہے. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد پروردگار عالم اپنی کلام بلاغت نظام میں ارشاد فرما رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ. یہ وہ کتاب خدا ہے کہ جس میں کوئی عیب نہیں. یہ ہدایت ہے ان کے لیے کہ جو ہدایت پانا چاہتے ہیں، یعنی ہدایت ہے متقیوں کے لیے. تو صاحبان ایمان پروردگار عالم نے وعدہ کیا ہے کہ جب تک کتاب خدا رہے گی تب تک ہادیان قرآن بھی باقی رہیں گے، یعنی قرآن کے ہدایت دینے والے بھی باقی رہیں گے. تو کتنا سچا وعدہ ہے اس رب کائنات کا، کیونکہ وہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے اس کو نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کے محافظ بھی ہیں. تو کتنا سچا وعدہ ہے اس رب کائنات کا کہ کتاب خدا آج بھی باقی ہے اور ہادیان قرآن آج بھی باقی ہے کہ جو پروردگار کی حفاظت پہ ہے. کہ یقیناً ہمارا ایمان ہے کہ ایک دن آئے گا کہ جب پروردگار عالم پردہ غیبت کو چاک کر کر ظہور امام زمانہ ہوگا. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. صاحبان ایمان
परवरदिगार आलम ने किताब खुदा को क़यामत तक के लिए हिदायत बना कर दी जाए कि जैसे मौला मुत्तक़ियान इरशाद फरमाते हैं कि एक शख्स मेरे मौला के पास आया और कहा कि मौला आज मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि आज मैंने पूरा कुरान हिफ्ज़ कर लिया है। अब मुझे कुरान को खोलने की ज़रूरत नहीं है कि जब भी मेरा दिल चाहता है, जौन सी भी आयत में चाहता हूँ, जिस मकाम पे भी चाहता हूँ, मैं वो कुरान की आयत हिफ्ज़ की हुई है तो मैं वहाँ पर उसकी तिलावत कर लिया करता हूँ। तो मौला गज़बनाक होकर कहते हैं कि तू हाफिज़ कुरान तो बन गया, लेकिन तूने कुरान की मंजिलत को जाना ही नहीं, तूने कुरान के मर्तबे को समझा ही नहीं कि कुरान है क्या। कि अगर तूने इस किताब खुदा को अहले बैत से समझा होता तो तू हरगिज़ भी आज ये ना कहता कि तुझे कुरान खोलने की ज़रूरत नहीं है। वो शख्स बड़ा गमगसार होता है, कहता है कि मौला मैं तो समझ रहा था कि आप बहुत खुश होंगे कि मैंने कुरान हिफ्ज़ कर लिया है। तो मौला कहते हैं कि तू चाहता है कि मैं तेरी हिदायत करूं? कहा कि मौला मेरी हिदायत फरमाइए। तो मौला कहते हैं कि मैं तुझे कुरान का मर्तबा बताता हूँ, कुरान की फजीलत बताता हूँ कि कुरान किस कदर बुलंद मकाम पर है। आज जब तू अहले बैत के दर पर तुम आ जाओगे तो यकीनन तुम कुरान की मंजिलत को समझ जाओगे। फिर मौला ने कहना शुरू किया कि देखो जब तुम इस किताब खुदा को खोलते हो, कलाम पाक को तुम खोलते हो, बल्कि जैसे ही इस किताब खुदा को तुम अपने हाथों में लेते हो तो अल्लाह की तरफ से रहमतें और बरकतें तुम्हारे हाथ में आती हैं। और जब तुम इस कलाम खुदा को खोलते हो तो जैसे ही तुम्हारी नजरें कुरान की सतरों पे पड़ती हैं, कुरान की बुतों पे पड़ती हैं, कुरान के ज़ेर ज़बर पर पड़ती हैं, तो अल्लाह की रहमतें और बरकतें, अल्लाह का नूर इन नूरानी हुर्फों में पड़ता है। और जब तुम्हारी आंखों के नूर से वो नूर मिलता है तो तुम आंखों की बीमारी में मुब्तला नहीं होते, आंखों की बीमारी में मुब्तला नहीं होते। तो साहिबाने ईमान, आज हमारा जो काम है वो क्या है कि हमने कुरान को इतना बुलंद मकाम दे दिया कि हम उसे खोलते नहीं हैं, हम उसे खोलते नहीं हैं। किसी का सोयम 40वां 10वां 20वां होता है तो उसको खोलते हैं, जबकि अल्लाह पाक और मासूमीन इरशाद फरमा रहे हैं कि जब जब तुम किताब खुदा को खोलते हो तो अल्लाह की रहमतें और बरकतें तुम तक आती हैं। कि जैसे मौला ने कहा था कि एक शख्स ने मौला से पूछा था कि मौला आप लोग तो जो है नूरानी मखलूक हैं, अहले बैत जो है आप तो अल्लाह की मासूम मखलूक है, नूरानी मखलूक है, तो ये बताइए कि आपको हमारे दुरूद और सलाम की क्या जरूरत है। तो मौला ने मुस्कुराते हुए कहा था कि दुरूद और सलाम की जरूरत हमें नहीं, वो तुम्हें। कहा कि मौला वो कैसे। मौला ने कहा कि साबित करूं ताकि तेरी हिदायत पा जाए, तेरी हिदायत हो जाए। कहा कि बेशक मौला आप बताइए कि किस तरह से। तो मौला ने अपने गुलाम को कहा कि जाओ एक बर्तन ले आओ जो पानी से भरा हुआ और साथ में एक खाली प्याला लेकर आ जाना। तो बस वो गुलाम गया है कि भरा हुआ पानी से बर्तन लेकर आए, खाली प्याला लेकर आया। मौला ने उस पूछने वाले से कहा कि देखो मैं इस खाली बर्तन में पानी को डालता जाऊंगा, मैं पानी डालता रहूंगा, तुम दुरूद पढ़ते रहना। तो वो जो है उसने इसी तरह से किया कि मौला जो है ज़रूर से जो है वो खाली बर्तन में जो है वो पानी डालते रहे, वो दुरूद पढ़ता रहा, दुरूद पढ़ता रहा, यहाँ तक कि वो पानी प्याले से छलकने लगा। अब जब छलकने लगा तो वो बहने लगा तो वो कहने लगा कि मौला पानी बह रहा है। मौला ने कहा कि तुम दुरूद पढ़ते रहो। वो दुरूद पढ़ता रहा, पानी फैलने लगा। जब फैलने लगा तो मौला ने कहा कि दुरूद और पाक की अहमियत इसी तरह से है कि अल्लाह की रहमतें और बरकतें हम तक जब आती है तो जब तुम दुरूद हम पर भेजते हो तो वो रहमतें और बरकतें हमसे होती हुई हमारे मानने वालों तक, हमारे चाहने वालों तक पहुंचती रहती है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। साहिबाने ईमान,
तमाम तर दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद। और साहिबान ईमान, बड़ा मर्तबा है इस फर्श अज़ा पर आने वाली कि बीवी दुआ देती हैं इस फर्श अज़ा पर हर एक आने वाले अज़ादार। बीवी के आँख से कोई भी अज़ादार पोशीदा नहीं है। बीवी हर अपने अज़ादार को देखती है। साहिबान ईमान, एक मर्तबा एक बीवी थी कि जिसका एक बेटा था और वो उसका बेटा जो है मर्ज में मुब्तला होकर वफात पा गया, इंतकाल कर गया। वो मोमना थी, अपने घर में आज़ादारी करती थी। जैसे ही मुहर्रम का चांद नमदार होता था वो अपने घर में फर्श अज़ा बिछा लेती थी। अब चूंकि हालात उसके बदल चुके थे, उसके पास कोई सरमाया नहीं था, ना कोई काम करने वाला था, ना उसकी कोई मदद करने वाला था, तो बड़ी गमज़दा होती है। जैसे ही आसमान पे मुहर्रम का चांद देखती है तो बहुत ज़्यादा गिरिया कहती है कि मेरे पास कोई असबाब नहीं है, कोई वसीला नहीं है, मैं क्या करूं, किस तरह से मौला के अज़ादारों को अपने घर में दावत दूं, उनको बुलाऊं। बहुत परेशान होती है, यहाँ तक कि वो अपने घर में अज़ा खाना सजा लेती है। कहती है तो मतलब मैं इतने अरसा दराज से अज़ादारी कर रही हूँ तो इसको मैं रोक नहीं सकती, लेकिन हाँ बस मैं किसी को अपने घर में मदू नहीं करूँ, दावत नहीं होगी कि मेरे घर में ज़िक्र हुसैन में आप लोग तकरीब बनाएं। लेकिन चूँकि आप सबको पता है कि जहाँ कहीं भी अज़ादारी होती है तो जो बहुत पुरानी अज़ादारी हो जाती है तो किसी को दावत देने की, किसी को कहने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, लोग एक तरतीब से उस मकाम तक पहुँचने लगते हैं। ये फर्श हुसैन का अजीम मौजज़ा है, क्योंकि देखिए यूं तो कोई किसी के घर नहीं जाता, जब तक ना बुलाएं तब तक कोई नहीं जाता, लेकिन ये एक फर्श हुसैन ऐसी है कि जैसे एक आप चादर का टुकड़ा बिछाते हैं नाम हुसैन पर, ये क्या है, एक चादर का टुकड़ा है, यूं ही आप बिछाते हैं, लेकिन इस फर्श का हम किस कदर एहतराम करते हैं, इस फर्श का किस कदर एहतराम करते हैं। जैसे ये बिछता है, क्योंकि हमारा यकीन है सबसे पहले आने वाली बीवी जो है वो जनाबे फातिमा ज़हरा साहिबान ईमान। बस वो मोमना जो है बहुत ज़्यादा मलूल होती है, बहुत ज़्यादा गमज़दा होती है और अज़ा खाना सजाती है और फर्श हुसैन घर में बिछा देती है। देखती है कि लोग खाना शुरू हो गया उसके घर में, बहुत शर्मसार होती है, तबरुक नहीं है जब बीवियां रुखसत होगी मैंने क्या, तो वो बस एक इंतहाई शर्मिंदगी के आलम में एक पानी का जग लेती है और अपने सर को झुकाकर एक मकाम पर खड़ी हो जाती है अपने घर में, और बस जो अज़ादार जा रहा होता है नाम हुसैन पर एक पानी का गिलास पिलाती है अज़ादार हुसैन। वो पहली मुहर्रम से यहाँ तक कि 9 मुहर्रम आ जाती है तो वो देखती थी कि वो जब बच्चे पानी लेने के लिए आते हैं तो हाथों से कुछ तबरुक होता है, लेकिन वो उसने कभी पूछा नहीं कि मतलब ये तबरुक, सोचती कि शायद कहीं से आ रहे होंगे तो ये तबरुक लेकर आए होंगे। अब जब 9 मुहर्रम आती है तो उससे रहा नहीं जाता, तो वो उन बच्चों से पूछती है कि ये बताओ कि तुम लोग रोजाना हाथों में तुम्हारे बड़ा अच्छा सा तबरुक होता है और ये तुम कहाँ से लाते हो, कहाँ कौन सी मजलिस में से तुम आते हो। तो वो कहते हैं बच्चे कि तो आपके घर से हमें तबरुक मिलता है, मेरे घर से। कहा कि हाँ आज 9 दिन हो गए, 9वां मुहर्रम है, आपके घर से हमें बेहतरीन तबरुक मिलता है। वो अपना सर सीना पिटती कि मेरे घर से, मैं तो फकत नाम हुसैन पर एक गिलास पानी का अज़ादार हुसैन हो जाती हूँ, कि तबरुक कहाँ से आया हो, कहती कहाँ कौन बांटता है, कहाँ की सब कुछ बीवी है आपके दरवाजे के आगे खड़ी होकर, जब हम लोग बाहर निकलते हैं तो वो हमें तबरुक हमारे हाथों में तबरुक देती है। जब अज़ादार को पानी पिला चुकी है तो फौरन दौड़ के जाती है, तो वो बीवी उसके घर से रुखसत होकर जा रही है, वो पीछे पीछे जाती है कि बीवी रुकिए, बीवी रुकिए, वो बीवी नहीं
ہوتی ہے، وہ دیکھتی ہے کہ وہ ایک ایسے مقام پہ جا رہی ہے اور ایک ایسے مقام پر آ کر رک گئی ہے، تو بڑی حیران ہوتی ہے، شانہ گراتی ہے کہ بی بی آپ یہاں، یہ تو میرے بیٹے کی قبر ہے، یہ تو میرے بیٹے کی قبر ہے، آپ کو شاید مغالطہ ہوا ہے، یہ میرے بیٹے کی قبر ہے جس پر آپ گریہ وزاری کر رہی ہیں۔ وزادارن امام بی بی کہتی ہے کہ اے مومنہ، تو نے اتنا غم کیا، اتنا غم کیا کہ مجھ سے رہا نہیں گیا، میں حسین مظلوم کہ جس کی فرش عزا تو اپنے گھر میں بچاتی ہے، میں اس غریب کی ماں فاطمہ زہرا، میں روز تیرے گھر پہ مجلس حسین میں آتی ہوں، تیرے گھر میں تبرک تقسیم کرتی ہوں، اور جب آج رخصت ہو رہی ہوں تو جس طرح سے تو نے گریہ کیا ہے تو میرا بھی حق بنتا ہے کہ تیرے لال کی قبر پر آؤں اور وہاں بیٹھ کر گریہ کروں۔ سرداران امام سلام اس شہزادی پر کہ جس کا بھرا کنبہ ایک روز میں کربلا کے میدان میں اجڑ گیا۔ سرداران امام یوں تو آج مولا کا سویم ہے، لیکن سرداران امام سینوں پہ ہاتھ رکھ کے بتائیے گا کہ جب ہمارے گھروں میں، ہمارے عزیز و اقربا میں کسی کی موت ہو جاتی ہے تو تدفین کے بعد تیسرے روز سویم ہوتا ہے، لیکن غائب فاطمہ زہرا کا لال 3 دن تک بے گور و کفن کربلا کے بن میں پڑا۔ ہاں زاداران امام جی کھول کر فرصہ دیجیے گا کہ آج ہم میں سے شاید کسی کے پہلو میں حسین کی یتیمہ ہو، شاید حسین کی بہنیں ہو، تو یقیناً میرا دل کہتا ہے کہ جناب فاطمہ زہرا آج اپنے لال کا فرصہ لینے کے لیے آئی۔ ہاں زاداران امام مقاتل نے لکھا کہ جب کربلا تمام ہو گئی اور پہلا قافلہ زائر کا پہلا قافلہ کربلا کے میدان میں آیا ہے اور ایک عالم دین کی نیابت میں وہ قافلہ کربلا میں پہنچا، اور وہ عالم دین تمام شہداء کی قبروں کی نشان دہی کراتے ہوئے لوگوں کو بتاتے جاتے تھے کہ یہ مقام علی اکبر کا مقام ہے، یہ جناب عباس کا مقام ہے، یہ جناب قاسم کا مقام ہے، یہ حسین شہید کا مقام ہے۔ تو ایک زوار نے پوچھا تھا کہ علامہ یہ بتائیے کہ حسین کربلا کے میدان میں ایک 6 مہینے والے ششمانے کو بھی لائے تھے، آپ نے ہمیں ابھی تک نہیں بتایا کہ وہ مقام کون سا ہے۔ بس زاداران امام اس عالم دین نے بہت گریہ کیا، بہت گریہ کیا، اور اس قدر گریہ کیا کہ اس پر غشی طاری ہوئی۔ جب غش میں آیا تو اپنے مولا کو دیکھتا ہے، کہتا ہے کہ مولا آپ کے زوار آئے ہیں، اور زوار پوچھتے ہیں کہ وہ جو 6 مہینے والے علی اصغر کا لاشا ہے اس کا جائے تدفین کون سا ہے، مولا وہ مقام کون سا ہے کہ جہاں پر ششماہا پر دفن کیا گیا تھا۔ مولا کہتے ہیں کہ اے عالم جا کے میرے زواروں سے کہہ دینا، میرے زواروں سے کہہ دینا کہ جب میرے ششماہا کو میں نے اپنے ہاتھوں سے دفن کیا تھا، اور بعد عصر عاشور جب لوگوں نے اور تمام شہیدوں کے سروں کو کاٹ کر نیزے پر چڑھایا تھا، اور جب گنتی کی گئی تھی 71 سر تھے اور میرے ششماہا کا لاشا نہ ملتا تھا، تو یزیدی فوج نے کہا ارے جہاں بھی زمین دیکھو وہاں پر نیزوں کو گاڑ دینا۔ ارے فاطمہ کی جان نے اپنے جان کو، ارے یہی
ارے ٹنڈا سا لاشا ارے نیزے میں جھول گیا آئے شکینے آئے وہ ٹنڈا سا سر کاٹ کر ارے جیسے ہی وہ سر مریدا ٹنڈا سا لاشا آسمان کی جانب سے اچھالا ہے آسمان کی جانب سے اچھالا تو میرے زبان سے کہہ دینا ارے وہ لاشا کربلا کی زمین پہ نہیں ارے حسین کے سینے پہ گرا تھا اور جب نال بندی ہوئی تھی ارے لاشوں کو پامال کیا جا رہا تھا اوہ میرے اثار کا لاشا میرے سینے میں پیوال تھا پانی بھرنے کے لیے آئیے آئے سارا محرم کو ارے کیا دیکھا کہ ایک لاشا ہے ارے جس میں جا بجا ارے تیر لگے ارے پرندے اس لاشے کا طواف کر رہے آئے کچھ درندے